औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामिक रिसर्च ट्रेजर के मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अल्लाह पाक आप सबको खैर वाफ़ियत से रखे। प्यारे दोस्तों, प्यारी बहनों और प्यारे भाइयों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, बेटी की शादी करते वक्त लड़के में ये 6 खूबियाँ ज़रूर देखो। वालिदैन ये वीडियो हर हाल में देखें। बेटी की खुशी प्यारी है तो ये 6 चीज़ें लड़का देखते वक्त कभी इग्नोर मत करें। नाज़रीन ग्रामी, लड़कियों की बात करते ही ये जुमला ज़बान पर आता है कि अल्लाह पाक हर बेटी का नसीब अच्छा करे। बेटियां अल्लाह ताला की ख़ास रहमत होती हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, अगर मैं खुश होता हूँ तो बारिश करता हूँ और ज़्यादा खुश होता हूँ तो बेटियां अता करता हूँ। बेटियां कहाँ हर एक के नसीब में होती हैं। अल्लाह तबारक व तआला को जो घर हो पसंद ये वहाँ होती हैं। बेटियां अपना रिज़्क़ और नसीब साथ लेकर आती हैं। अगर किसी बेटी के नसीब में परेशानी दुश्वारी हो तो ये पहले दिन से इसके नसीब में लिख दी जाती है। बस अब ये उन पर मुनहसर है कि वो इस दुश्वारी का मुकाबला कैसे डट कर करती हैं। बेटियों के बचपन की शरारतें वालिदैन को पूरी उम्र नहीं भूलती। बड़ी होकर बेटियां और भी अच्छी लगने लगती हैं, मगर रुखसती के बाद इनकी बातों को याद करके वालिदैन और भी खुश होते हैं। हर वालिदैन की तमन्ना होती है कि वो अपनी बेटी को कभी भी अपने से दूर ना करें, लेकिन सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल करते हुए इन्हें दूसरे घर रुखसत करना पड़ता है। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का फरमान बताते हैं कि बेटी की शादी करते वक्त वो कौन सी खूबियाँ लड़के में देखना ज़रूरी है, जो हर वालिदैन को देखनी बहुत ज़रूरी है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे इल्तिमास है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल इस्लामिक रिसर्च ट्रेजर को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास हमारी अपलोड होने वाली मज़ीद इस्लामी मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, अपनी बेटियों को बोझ और बदनसीब न समझें। अपनी नौजवान नस्ल के बेटों को संवारें और इनके अच्छे नसीब के लिए दुआगो हों, ताकि हमारी बेटियों का मुस्तकबिल ऐसे नौजवान से मंसूब हो जिनके इरादे नेक, मजबूत और पुख्ता हों और जिनके दिल खुलूस, हमदर्दी, प्यार और मोहब्बत के एहसास से भरपूर हों। बहरहाल अल्लाह पाक दोनों के नसीब अच्छे करे। मोहतरम नाज़रीन, इस्लाम में गैर कुफू में शादी करना गलत है। शरीयत में ऐसा करना जायज़ है, मगर पसंदीदा अमल नहीं है, बशर्ते कि बहुत मजबूरी हो। कुफू का मतलब है लड़का लड़की अम्पला हों। 6 चीज़ों में हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से किया, मगर वो निकाह कामयाब न हो सका। इस पर सब फुक़हा का इत्तेफाक है कि बाप के लिए गलत है कि वो अपनी बेटी का निकाह गैर कुफू में कर दे, क्योंकि औरत शोहर के मातेहत होती है और जिसके मातेहत होती है इसका आप से दर्जे में ऊपर होना ज़रूरी है। आप कभी भी ज़हनी तौर पर अपने सर का ताज ऐसे शख्स को नहीं बनाएंगे जो आपसे कमतर हो। ये इसलिए है ताकि औरत को इस चीज़ का एहसास हो कि मेरा शोहर देखने में वाकई मेरा शोहर लग रहा है। हाँ, मैं इसकी अताअत करूँगी, लेकिन मेरे शोहर का मुझसे मर्तबे में ऊंचा होना ज़रूरी है। इससे औरत को तहफ़्फ़ुज़ का एहसास होता है। औरत चाहे खुद कितनी मालदार या मजबूत क्यों ना हो, लेकिन वो अपने शोहर को हमेशा खुद से मजबूत देखना चाहती है। अब अगर एक ब्रिगेडियर की बेटी है और इसकी शादी एक बिल्कुल लो लेवल के बंदे से हो जाए, हाँ वो मुसलमान भी है, जन्नत में भी जाएगा, लेकिन ये जोड़ा आपस में चलेगा नहीं, क्योंकि इस्लाम दीन फितरत है और वही बात करेगा जो कि फितरत के मुवाफिक है। एक शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास आया और अर्ज़ करने लगा, या अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, मैं अपनी बेटी की शादी कैसे आदमी से करूँगा? मेरी बेटी हमेशा सुखी रहे और कोई दुख और परेशानी इसके पास न आए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इसकी बात सुनकर जवाब दिया, ए शख्स, अपनी बेटी की शादी करते वक्त इस आदमी में ये 6 खुसूसियात ज़रूर देखना। मोहतरम नाज़रीन, ये बात ज़हन नशीन रहे कि ये हदायत मर्द के लिए नहीं है। मर्द को तो अपने से कम मर्तबे की लड़की से शादी करनी चाहिए, जबकि आजकल उल्टा हो रहा है। लड़का देख रहा है कि लड़की में ये 6 चीज़ें हैं या नहीं। इस्लाम ने तो मर्द को इजाज़त दी है कि वो कमतर से भी शादी कर सकता है। लड़की के लिए कहा है कि जब इसकी शादी हो तो बंदा इसके अपर लेवल या इससे ऊंचा होना चाहिए। जब बंदा ऊंचा होगा तो औरत इससे मर्तबे में कम दर्जे की होगी, फिर निकाह कामयाब चलेगा, क्योंकि जब मर्द का ऊंचा मकाम है तो फिर होना चाहिए इसका ऊंचा मकाम। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, ए शख्स, अपनी बेटी की शादी इस शख्स से करना जिसमें ये 6 खुसूसियात हों। नंबर 1, ख़ानदान। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, अपनी बेटी की शादी अच्छे हस्ब व नसब वाले ख़ानदान में करना, क्योंकि इंसान में खूबियाँ इसके अच्छे ख़ानदान से आती हैं। कुछ लोग कहते हैं कि ख़ानदान कुछ नहीं होता,
تو ایسا نہیں کہ غیر خاندان میں نہیں کرنی چاہیے۔ غیر خاندان میں شادی ضرور کرنی چاہیے اگر جوڑ کا رشتہ مل رہا ہے، مگر کمتر خاندان میں نہ کریں۔ کمتر خاندان کا مطلب ہوتا ہے کہ بعض خاندان حرکتوں میں مشہور ہوتے ہیں، نیچ حرکتوں کی وجہ سے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ ان میں ہر آدمی نیچے ہوتا ہے، لیکن بعض خاندانوں کے بارے میں مشہور ہوتا ہے کہ یہ اچھی فیملی نہیں، تمیز والے لوگ نہیں ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ ان میں سے بعض لوگ اچھے بھی نکل آتے ہیں، اس لیے اس کا یہ مطلب نہیں کہ اگر کوئی اچھے خاندان کا نہیں تو وہ لازمی برا انسان ہوگا۔ لیکن بعض خاندانوں کی خصوصیات ایسی ہوتی ہیں کہ پتہ چل جاتا ہے کہ بندہ اچھے خاندان کا نہیں ہے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے شخص اپنی بیٹی کی شادی اچھے خاندان میں کرنا۔ نمبر 2، پیشہ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اپنی بیٹی کی شادی اس لڑکے کے ساتھ کرنا جس کا پیشہ اچھا ہو۔ لڑکی بہت اونچی خاندان کی ہے اور والدین اس کی شادی بالکل ایک لو لیول کے آدمی سے کر رہے ہیں، یہ بے جوڑ رشتہ نہیں چلے گا۔ نمبر 3، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اگر والدین اپنی ذہین بیٹی کی شادی کسی مخمجو ٹائپ کے شخص سے کر دیں گے تو وہ لڑکی سوچے گی کہ میں اپنے شوہر سے زیادہ سمجھدار ہوں اور اسے کچھ پتہ ہی نہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، بات کرتے ہیں تو بندہ کہتا ہے کہ چپ ہی رہتا تو اچھا تھا۔ ایسے شخص کو مخنجو کہا جاتا ہے۔ تھوڑا بہت فرق تو ہوتا ہے مگر بالکل ہی باولا ہے تو ذہین و فتیل لڑکی کا گزارا ایسے شخص کے ساتھ نہیں ہو سکتا۔ نمبر 4، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اپنی بیٹی کی شادی مال والے شخص سے کرنا۔ اگر اپنی بیٹی کو شادی کے بعد سکھی دیکھنا چاہتے ہو تو یہاں پر مال کا مطلب وہ نہیں جو کہ آج کل زمانے میں لیا جاتا ہے۔ ہمارے ہاں دولت کا مطلب بینک بیلنس زیادہ ہو تو اس کو شریعت نہیں دیکھتی، کیونکہ پیسہ آنے جانے والی چیز ہے۔ دولت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ اتنا مہر دینے پر قدرت رکھتا ہو جتنا اس کے خاندان میں لڑکی کا ہوتا ہے، یعنی کہ حق مہر لڑکی کا تحفظ ہے۔ شریعت دولت کو اس لیے نہیں دیکھتی کہ دولت آنے جانے والی چیز ہے، کوئی آج غریب ہے تو کل پیسہ آ سکتا ہے۔ کتنے لوگ ایسے تھے جو کہ شادی سے پہلے امیر تھے مگر شادی کے بعد مفلسی کا شکار ہو گئے۔ اس لیے اگر دونوں ہاتھ سلامت ہیں تو شریعت آپ کو دولت مند مانتی ہے کیونکہ آپ کما سکتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص سے فرمایا کہ اپنی بیٹی کی شادی مال والے شخص سے کرنا۔ نمبر 5، اسلام۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کو نصیحت کی کہ اے فلاں شخص اپنی بیٹی کی شادی کسی دیندار آدمی سے کرنا اگر چاہتے ہو کہ تمہاری بیٹی ہر دکھ سے آزاد رہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر لڑکی دیندار ہے اور لڑکا کسی کبیرہ اعلانی گناہ میں مبتلا ہے تو وہ بھی اس لڑکے کے جوڑ کا نہیں ہے، کیونکہ یہ اچھے جوڑ کی شادی نہیں ہے۔ لڑکا تو عیسائی لڑکی سے بھی شادی کر سکتا ہے کیونکہ وہ کمتر ہے اور اس کے ماتحت ہوگی، لیکن لڑکی کا نکاح کرتے وقت والدین کو دیکھنا پڑے گا کہ لڑکی اگر دیندار ہے، پردہ دار ہے تو آپ اس کی شادی کسی شرابی کبابی سے نہیں کر سکتے، یہ غلط ہو جائے گا اور اللہ تعالیٰ قیامت والے دن آپ سے پوچھے گا کہ تمہاری بیٹی اتنی حیادار تھی، اس کی شادی تم نے ایسے شخص سے کیوں کی؟ اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرمان کے مطابق والدین اپنی بیٹی کی شادی بے دین شخص کے ساتھ نہ کریں۔ نمبر 6، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کو ارشاد فرمایا کہ اگر تمہاری بیٹی عالمہ ہے تو اس کی شادی کسی غیر عالم سے کبھی مت کرنا ورنہ خوش نہیں رہے گی۔ اس کا مطلب اگر کسی علم والی لڑکی یا کسی غیر عالم شخص سے نکاح کر دیں گے تو یہ بھی اس کے ساتھ نا انصافی ہوگی۔ اگر لڑکی زیادہ پڑھی لکھی ہے اور لڑکا ان پڑھ یا اس سے کم پڑھا لکھا ہے تو یہ بھی لڑکی کے ساتھ نا انصافی ہے، کیونکہ علم دین کی وجہ سے ایک برتری کا احساس پیدا ہوتا ہے۔ بیوی جانتی ہوگی کہ مجھے شریعت کا علم ہے مگر شوہر کو اس کا علم نہیں۔ بے شک دنیاوی علوم میں وہ جتنا بھی ماہر ہو مگر دینی علوم میں فارغ ہو تو ایسی جگہ پر آپ کی بیٹی خوش نہیں رہ سکے گی۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ارشادات کے مطابق والدین اپنی بیٹی کی شادی غیر کفوں میں نہ کریں کیونکہ اس کو اسلام بھی پسند نہیں کرتا۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ریسرچ ٹریجر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن پر وقت ملتا رہے۔ ہماری بہت ساری دعائیں آپ کے لیے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو خوشحال رکھے، رزق و روزگار میں برکتیں عطا فرمائے اور ہر قسم کی روحانی اور جسمانی بیماریوں سے اللہ پاک آپ سب کو محفوظ رکھے۔ آمین ثم آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔